काशिफ साहब, एक तो मुझे जो फौरन आधे पौने घंटे के अंदर जो कन्फेशनल स्टेटमेंट सामने आई है, इंतहाई इर्रिस्पॉन्सिबल ये है जिसने भी ये एक तो रिकॉर्ड की है। चले अगर आपने रिकॉर्ड भी कर ली अपने इनिशियल उसके लिए रिकॉर्ड के लिए, फिर उसको रिलीज करना, उसको मीडिया तक पहुंचाना एंड मेकिंग श्योर कि ये अगले 15 मिनट के अंदर वायरल हो जाए। फिर उसके कंटेंट पे तो हम बाद में आते हैं ना, पहले तो मैं इस वीडियो के रिलीज करने में और इसको फैलाने के इंटेंट पे बात करना चाहती हूँ। कंटेंट अलग से कंट्रोवर्शियल है उसमें जो है। देखिए, पिछले 2-3 घंटे में बहुत सी ऐसी चीजें जो क्वेश्चनेबल हैं, जिसके ऊपर जो जाहिर है इसी से शुरू कर लें। यानी इतनी जल्दी एक रिकॉर्ड किया गया वीडियो पैगाम, वो वीडियो पैगाम में उस शख्स ने 3 मुख्तलिफ बातें की। क्यों मारा? वो गुमराह कर रहा था। दूसरा, म्यूजिक लगा हुआ था जब अजान हो रही थी। तीसरा, ये तो जब लाहौर से निकली थी मैंने उसी टाइम फैसला कर लिया था कि मैंने ये करना है। अभी हमारी स्क्रीन के ऊपर चल रहा है कि हमलावर पकड़ा गया है, उसने वजूहात भी बता दी हैं, मरियम औरंगजेब। यानी उन्होंने इसको बाय भी कर लिया है। ये दो दुनिया को ये बताने की कोशिश हो रही है कि जनाब ये एक आइसोलेशन में एक एक्ट है। एक शख्स किसी भी वजह से, सियासी वजूहात हो, मजहबी जुनूनी हो, कुछ ये भी ऐसा ऐसा आएगा, आपको बहुत सी इंफॉर्मेशन फीड की जाएगी और ये किसी ना किसी तरह या तो दिमागी तवाजुन दुरुस्त नहीं है, मजहब का कोई इसका लिंकेज बनेगा, कोई ना कोई लिंक भी बनाया जाएगा और सारों को ये कहा जाएगा जी ये एक आइसोलेशन का केस है। एक शख्स ने पिस्तौल निकाला और फायरिंग शुरू कर दी। सो एक तो बुनियादी तौर पे जो शूटर है, अगर आप वीडियो एविडेंस देखें जो हुआ वाकया, पहले एक ब्रस्ट होता और उसकी कुछ 5, 7, 8 सेकंड गुजरने के बाद एक गोली और चलती है। समा की स्क्रीन पर मैंने देखा, उन्होंने कहा 3 हमलावर थे, पुलिस जराये को करके किया, 2 दुकान की छत पे थे, एक ये शख्स था, एक पकड़ा गया, दो की तलाश जारी है। उस वीडियो को देखकर यह समझा जा सकता है कि वाकई ऐसा मुमकिन है जैसे बेनजीर भुट्टो साहबा के कत्ल का अगर आपको याद हो, जो उनकी शहादत हुई थी, पहले एक बम धमाका हुआ था, एक सुसाइड बॉम्बर था और उसके बाद एक शूटर था जिसने गोलियां चलाई थी, जिसकी फुटेज बाद में आई थी। यहां पर भी मुमकिन है कि एक से जायद हों, लेकिन तहकीकात किए बगैर बाहर के मुल्क में कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी जाती जब तक तहकीकात ना हो जाए। हाँ, और उसको इंफॉर्मेशन मिनिस्टर आके उसको इंडोर्स कर देगी। मुझे वैसे पिछले 2-3 दिनों से काशिफ साहब भी नजर आ रहा है कि भाई ये अरशद साहब के केस के अंदर भी बाय द वे यही हुआ है। नो इन्वेस्टिगेशन, नो JIT, नो जुडिशल कमीशन रिपोर्ट, नो फैक्ट फाइंडिंग कमीशन रिपोर्ट। हुकूमत ने आके वो जो पूरी जो चार्जशीट है वो ऐसे लगाई जैसे कोई बहुत ही हाई प्रोफाइल एक फाइंडिंग है और वो पढ़ के हमें सुना रहे हैं। एक किलर ने कहा, अलेजिड किलर ने, कि भाई मैंने मारने की कोशिश की। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहबा ने आके वही मनोहर रिपीट कर दिया। ये किस पहला जुमला देखिए, वो मान गया है, उसने मान लिया कि क्या हो गया। आपने अरशद की वाकई की बात की, पहले दिन से क्या सारियां शुरू हो गई। राना सनाउल्लाह का बयान, गोल्ड स्मगलिंग देखें। दूसरे का बयान, ओ जी ये तो फार्म हाउस किसका था, ये तो फलाने के साथ मिला हुआ था। उस वक्त क्या सराई करते हुए आपको थोड़ी सी भी झिझक नहीं। आज आप पूरी पाकिस्तान को कह रहे हैं कि भाईजान क्या सराइयां मत करें, जो कि होना भी ऐसे चाहिए, लेकिन ये आप पिक एंड चूज नहीं कर सकते। आपकी मर्जी के केस के मुताबिक आप ये फैसला नहीं कर सकते कि क्या सराई होनी चाहिए या नहीं, किसी केस पर क्या सराई नहीं होनी चाहिए। जो फैक्ट्स हैं वो सामने आने चाहिए। दूसरा, मैं इस लड़के की हालत देखकर सोच रहा था कि अगर इसके पास पिस्तौल है तो क्या लाइसेंस है? मुश्किल लगता है। मुश्किल है। इसके पास पिस्तौल है क्यों? ये डजंट लुक द टाइप जो कि उस किस्म का होगा कि जिसके जब इसके पास पिस्तौल होगा। जाहिर है ये तो अब आपने इन्वेस्टिगेट करना है इसके घर वालों से कि क्या इसके पास पिस्तौल था, क्या इसके नाम पे कोई लाइसेंस था। अगर इसके पास पिस्तौल था तो ये किस वक्त घर से क्यों लेकर पिस्तौल निकला, जो कि अनलाइकली लगता है इसकी हालत देखकर। लेकिन बहुत से ये सवाल हैं जो इन्वेस्टिगेट होंगे तो उसका जवाब पता चलेगा कि क्या इसको पिस्तौल किसी ने दिया या इसके पास ये पिस्तौल पहले से था। ये बेसिक क्वेश्चन, हमको इन्वेस्टिगेटर्स नहीं है, आई एम प्रीटी श्योर जो इन्वेस्टिगेटर्स केस पे काम कर रहे होंगे उनके पास ये सारी खबर होगी कि ये हुआ क्या है। अगर ये लड़का क्रिमिनल नहीं है तो इस तरह के लड़के अमूमन पिस्तौल लेकर, क्योंकि ये पुलिस के लिए आइडियल टारगेट होते हैं, असला समेत पकड़ा गया और इसके ऊपर डाल दो, ये अक्सर आइडियल टारगेट होते हैं इस तरह के जो लड़के होते हैं, इसलिए दे नेवर कैरी पिस्टल्स विद देम। दूसरा, इतनी हाई टेंशन एनवायरनमेंट, जबकि पुलिस है, गार्ड है, इतना कुछ है। एक इस दौरान में ये इधर तक आया, ना सिर्फ ये बल्कि ये जो मैं तो समा की स्टोरी बार बार उसके ऊपर रेफर इसलिए करूंगा कि ये मुमकिन नहीं है कि ये एक आदमी की जुनूनियत ही हो, मुमकिन हो सकती है।
اس پہ آپ کو شاید کرنا چاہتے ہیں. میں جو آپ کا سوال ہے نا بنیادی طور پہ کہ سب سے پہلے تو عمر چیمہ صاحب انٹیریئر منسٹر ہیں ہمارے پنجاب کے، اور پرویز الہی صاحب جو چیف منسٹر ہیں، اگر وہ ہمارا پروگرام سن رہے ہیں، اگر ان کی مانیٹرنگ کہیں پہ لگی ہوئی ہے، کائنڈلی کیا وہ ٹیلی فون پہ آ کے ہمیں بتا سکیں گے کہ یہ کیوں کر ممکن ہوا کہ بغیر تحقیق کے یہ جو بھی آپ نے سوال اٹھایا ہے کہ ایک الیجڈ کلر جو بھی ہے اس کا بیان آپ نے چلوا دیا، ویڈیو بنی، ریلیز ہوئی. دنیا کے کس ملک کے اندر ایسا ہوتا ہے؟ ایک ہائی پروفائل کیس ہے، آپ کے پاس ایک ملزم آپ کے سامنے آپ کو مل گیا ہے، تحقیقات کریں. جو کاشف صاحب سوالات اٹھا رہے ہیں، پسٹل کہاں سے آیا، وہاں پہ کیسے پہنچا، سیکیورٹی کے کیا الزامات، وہاں پہ سارے انتظامات ہیں، سارا کچھ ہوا. اس کے ساتھ ساتھ 2-3 چیزیں جو میں اس کا جو بیان ابھی تک سامنے آیا، میرے جذبات مجروح ہوئے. جذبات مجروح ہم نے پہلے بھی دیکھا، جذبات مجروح ہوتے ہیں، پورے ملک کے اندر FIRs ہو جاتی ہیں. مجھے گمراہ کیا گیا. یہ گمراہ کا لفظ بھی ہم سن رہے ہیں کہ عمران خان فتنہ، عمران خان گمراہ کر رہے ہیں، اور لوگوں کے ویلاگ سے لوگوں کے جذبات مجروح ہو جاتے ہیں، اور یہ 3-4 جو سملیرٹیز ہم دیکھ رہے ہیں نا کہ وہ خاص طور پر ارشد صاحب کے کیس کے اندر یہ فوراً سے پہلے فیصلہ ہو گیا. اس ایسپیکٹ کو تھوڑا اور دو جملے خالی دیکھیں. یہ بڑا آئیڈیل کیس ہے جس میں فوری بیان لیا گیا، ویڈیو پر فوری ویڈیو ریلیز کی گئی. اگر آپ دیکھیں ٹویٹر پہ بہت سارے آپ کو ایسے اکاؤنٹس ملیں گے، اور حکومت یہ فیڈ کر رہی تھی کہ پکڑا کون گیا، عالمگیر خان کا گارڈ، گھر تک کا ایڈریس بتا رہے ہیں. پہلی انفارمیشن یہ فیڈ کی گئی، بہت جگہ سے آپ کو نظر آئی ٹویٹس کے اوپر. پھر یہ لڑکا پکڑا گیا. اب جو اس نے جو بھی کہا ہے منوان مان کے کہ ہاں یہ تو یہ ویسے اس نے بندہ مان گیا، اب چپ کر جائیں سارے، اب آگے چلیں. اس سے یہ انویسٹیگیشن کے بغیر تحقیقات کے. دوسرا دیکھیں سوال تو یہ جو عمر چیمہ صاحب سے پوچھ رہے ہیں، بھائی یہ ویڈیو کس نے بنائی، اور یہ کرائم سین کو آپ نے اس کو ریلیز کیسے ہوئی ہے، ریلیز کیسے ہو گیا، یہ کیسے ریلیز یہ ہوئی؟ پنجاب حکومت نے جواب دینا ہے. بس پنجاب حکومت نے جواب دینا چاہیے. چودھری صاحب، جی چودھری صاحب آپ کی ہم بات سننا چاہتے ہیں. جی کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ ماریا یہ ہے کہ ڈیو ڈیفرنس یہ شخص جو ہے اس کے بعد ابھی CCPO عمر سلامت گئے ہیں اور اس سے کہا کہ بھئی تم غریب آدمی ہو، موٹر سائیکل بھی تمہاری نہیں ہے اور فلاں بھی نہیں ہے، 1200 کی ایک گولی آ رہی ہے اور 5 لاکھ کا پسٹل ہے تمہارے پاس. تو وہاں ہی ٹھوس ہو گیا. یہ خام خواہ ایک بیانیہ بنا کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے. وہ پولیس کے جب سینئر آفیسر نے اس سے بات کی اور وہ ختم ہو گیا، ابھی وہ دینے والے ہیں تفصیلات. دوسری یہ بات ہے کہ یہ ایک بندہ نہیں ہے. کل PTI کو بتایا گیا تھا کہ 11 شوٹر جو ہیں ان کا ایک گروہ جو ہے وہ پیدا کیا گیا ہے جنہوں نے اٹیک کرنا ہے عمران خان صاحب. عمران خان نے کہا کہ میں زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، میں اب اپنے منصوبے کے تحت اپنا کروں گا. آج وہ اگر بچ گئے ہیں تو صرف اللہ کے فضل سے، وہ جس آدمی نے وہ شوٹر کو دھکا دے کے آگے کر کے اور یعنی اس کو بچایا. اب آپ دیکھیں جو گولیاں اتنی چلی ہیں، یہ 3-4 جگہ سے لگتا ہے کہ گولیاں چلائی گئی ہیں. اور یہ جو واقعہ ہے عمران خان پر حملہ اور ان کو قتل کرنے کی سازش، اس کے اندر بہت بڑے بڑے نام ملوث ہیں. اور وہ آپ دیکھیں گے ان کے چہروں سے نقاب بھی اتریں گے and they will be exposed and inshallah they will face the music. اس طرح نہیں ہوتا کہ ہر روز آپ اپنا ایک پاپولر لیڈر کو آپ جا کے شہید کرنے کی کوشش کریں اور اس کے بعد بچ کے چلے جائیں اور ایک دن پہلے کہیں کہ اس کا سر اڑانا چاہیے، اس کو مچھ جیل بھیجنا چاہیے، اس کو یہ کرنا چاہیے. تو ہم نے پہلے بھی کہا کہ تم غلط کر رہے ہو. اور ایک اب عمران خان کی کہانی ختم ہو گئی، ایک نے لندن سے بیان دے دیا اور تمہیں ماننا پڑے گا کہ تم اس کو فزیکلی ایلیمینیٹ کرنا چاہتے ہو. یو ور آفٹر لائف، کیونکہ تم سیاسی طور پر اور عوامی طور پر شکست کھا گئے ہو بری طرح. جو گکھڑ میں ہوا، جو گجرانوالا میں ہوا اور جو آگے ہونے والا تھا. چوئی صاحب ہمارے ساتھ حافظ طاہر اشرفی صاحب معاون خصوصی ہیں وزیر اعظم کے، ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ ہیں. جی ابھی بھی ہیں.